अगर मेरी वीडियोस आपको अच्छी लगती हैं तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब। इन्ना आतईना कल कौसर। मैं जल्दी से अब इसको सूरत को भी मुकम्मल कर दूं ताकि हमारी सूरत कंप्लीट हो जाए। तर्जुमा कर देता हूँ। इन्ना आतईना कल कौसर, ए नबी हमने आपको अता की कौसर। फसल्ली, बस आप नमाज पढ़िए, ली रब्बी का, अपने रब के लिए, वनहर, और कुर्बानी कीजिए। इन्ना बेशक, शानिया का, आपका दुश्मन, हुवल अब्तर, वही दुम कटा है, वही उसी की नस्ल ख़त्म होगी, उसी का जिक्र खैर ख़त्म हो जाएगा, वही नाक़िस है, उसका कोई नाम लेने वाला उनके बाद नहीं होगा। समझ रहे हैं बात को? इस सूरत का मैं शान नुज़ूल बता देता हूँ आपको, कुछ इसकी फ़जीलत क्या है और इसकी तफसीर क्या है। ये आपको तहरीरी शक्ल में मिल जाएगी, लिहाजा लिखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। जैसे सूरह फलक और सूरह नास का खुलासा मिल गया ना आप लोगों को। किस किस को मिला है? सबको मिल गया? आपको नहीं मिला? नेट से देख ले, मिल जाएगा इंशाअल्लाह। कब से भेजा हुआ है? इसके बाद इज़ा जाअ नसरुल्लाह क़ुल या अय्युहल काफ़िरून, इन सूरतों के भी आपको खुलासे सूरह इखलास का मिल जाएगा इंशाअल्लाह। तो ये जो भी बता रहा हूँ ये भी तहरीरी शक्ल में आपको दे दिया जाएगा। इस सूरत का शान नुज़ूल ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने हज़रत खदीजा से दो बेटे दिए थे। एक का नाम था कासिम और एक का नाम था इब्राहीम। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी औलाद हुई है सिर्फ हज़रत खदीजा से हुई है। हज़रत खदीजा के अलावा आपकी औलाद किसी और ज़ौजा से नहीं हुई। हज़रत खदीजा से 4 बेटियां थीं और 2 बेटे। एक बेटे का नाम कासिम, दूसरे का नाम इब्राहीम। कासिम की जब विलादत हुई उनका भी इंतकाल हो गया, और इब्राहीम की विलादत हुई तो उनका भी इंतकाल हो गया। अरब में नरीना औलाद की बड़ी अहमियत थी, क्योंकि इंसान का नसब उसकी नरीना औलाद से चलता है, बेटियों से नहीं चलता। बेटियां तो गैरों की होती हैं, रुखसती होकर दूसरों के यहाँ चली जाती हैं, उनके नस्ल में इजाफा करती हैं, उनकी नस्ल बढ़ाती हैं। अपने शौहर और अपने शौहर के ददियाल की नस्ल में इजाफा करेंगी वो। अपने बाप की नस्ल में इजाफा कौन करता है? बेटा। क्योंकि नसब किससे चलता है? बाप से चलता है, सिवाय बिलावल भुट्टो के। बिलावल भुट्टो के बारे में मैं कहता हूँ कि बिलावल भुट्टो इस्लामी तारीख, गैर मुस्लिमों के यहाँ तो माँ से चलता है, जो नेचर के ख़िलाफ़ है, लेकिन अहले इस्लाम में, इस्लामी तारीख़ में सिवाय बिलावल भुट्टो के आज तक कोई ऐसा शख्स पैदा नहीं हुआ जिसके नसब और ख़ानदान माँ से चलता हो। बिलावल भुट्टो जरदारी के बेटे हैं, मगर ख़ानदान उनका क्या कहलाता है? कौम जो आखिर में लगती है वो भुट्टो कहलाती है। हालांकि वो भुट्टो उनकी वालदा थी, उनके वालिद मोहतरम भुट्टो नहीं। तो सियासत में इन्होंने नसब ही को बिगाड़ दिया अपना। समझ रहे बात को? तो ये सियासी लोग इतने ख़तरनाक होते हैं कि ये अपने बाप के नसब को बदल देते हैं सियासत के चक्कर में, क्योंकि जरदारी लगेगा तो वोट नहीं मिलेंगे, वोट भुट्टो के नाम को कैश कराना है। खैर, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 2 बेटे हुए, दोनों का इंतकाल हो। अरब में बे औलादी को भी मायूब समझते थे, क्योंकि आपकी नस्ल चलेगी बेटों से, और बेटे हैं जो बाप की बहुत ज़्यादा इज्जत का ज़रिया बनते हैं। बेटियों के अपने फ़ज़ाइल हैं, लेकिन ज़ाहिर है नस्ल बेटियों से नहीं चलती। तो जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दोनों बेटे मर गए, दुनिया से चले गए, तो आस इब्न वाइल बहुत बड़ा दुश्मन था अहले इस्लाम का, वो और कुरैश, दीगर कुरैश, वो ये कहने लगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माअल्लाह अबतर हैं। क्या मतलब? इनकी नस्ल ख़त्म, और इनका नाम लेने वाला इनके बाद दुनिया में कोई नहीं होगा, क्योंकि बेटे ही नहीं है। तो रियाद कौन रखेगा? औलाद ही नहीं है, बाप दादा के नाम कौन लेगा? औलाद तो है ही नहीं, बेटियां हैं। समझ रहे बात को? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस ताने से तकलीफ होती, तो उस पर यह सूरत नाजिल हुई कि ए नबी, आपका जिक्र ख़त्म नहीं होगा, आपकी रूहानी औलाद बहुत होगी। बाकी अल्लाह ने आपको बेटा क्यों नहीं दिया, या दिया तो उठा क्यों लिया, इसकी हिकमत एक और मकाम पे बयान की गई है, वो मैं बताता हूँ आपको बाद में। लेकिन बताया गया कि ए नबी, आपका जिक्र ख़त्म नहीं होगा, बल्कि ये जो कह रहे हैं ना कि आपको खैर नहीं मिली, अबतर उसे कहते हैं जिसके नस्ल में, या जिसको, क्योंकि जिसकी औलाद नहीं है ना, उसको ये समझा जाता है, और हकीकत भी ऐसे ही है कि बहुत बड़ी खैर से महरूम हो गया वो। बुढ़ापे में खिदमत के लिए नहीं है, कारोबार संभालने के लिए कोई नहीं है, दीन के मिशन को आगे लेने के लिए, चलाने के लिए नहीं होगा, और तज़किरा नस्ल में नहीं हो सकेगा। तो ये सारी भलाइयों से इंसान महरूम हो जाता है। तो नबी को तसल्ली दी गई, इन्ना आतईना अल कौसर, ए नबी हमने आपको खैर कौसर कहते हैं खैर कसीर को, बहुत ज़्यादा भलाइयाँ हमने आपको अता कर दी हैं। कौसर से नहर कौसर तो है, लेकिन कौसर का जो लुग़वी मतलब है, डिक्शनरी में जो मतलब है वो क्या है? असल में हौज़ कौसर को नहीं कहते, बल्कि किसे कहते हैं? खैर कसीर। ए नबी हमने आपको खैर कसीर अता की है, जिसमें क्या है? नबूवत, इज्जत, आपका क़यामत तक तज़किरा होता रहेगा।
یہ ساری چیزیں ہم نے آپ کو عطا کر دی ہیں، لہذا ان کے تانوں سے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ ان کے نرینہ اولاد ہوگی تو بھی ان کا تذکرہ نہیں ہوگا، اور آپ کے نرینہ اولاد نہ ہو کے بھی آپ کی روحانی اولاد قیامت تک باقی رہے گی، اور آپ کا تذکرہ بہت زیادہ ہوتا رہے گا۔ یہ خیر کثیر ہم نے آپ کو عطا کی ہے۔ پھر اسی خیر کثیر میں سے ایک خیر حوض کوثر بھی ہے، جس کا نام کوثر اس لیے رکھا گیا کہ وہ ایک پانی کی نہر ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قیامت کے دن دی جائے گی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی اس سے پئیں گے اور اپنے امتیوں کو بھی اس سے پلائیں گے۔ اس پانی میں بھی اللہ نے خیر کثیر رکھی ہے۔ وہ خیر کثیر کیا ہے وہ ابھی انشاءاللہ میں بتاؤں گا۔ تو اس کا مصداق یعنی یہ آیت منطبق ہوتی ہے حوض کوثر پر بھی، ٹھیک ہے؟ تو یہ تو اس کا شان نزول ہے کہ اللہ نے بتا دیا کہ یہ جو آپ پر طنز اور طعنے کر رہے ہیں یہ لوگ ہیں جن کی نسل ہے ختم ہونے والی، ان کا نام لینے والا کوئی بھی نہیں ہوگا۔ بڑے بڑے سرداروں کے نام تو لیا جاتا ہے ان کا آج، لیکن اچھے جذبے سے نہیں لیا جاتا، ان کا نام برائی کے طور پہ لیا جاتا ہے۔ یہ تو اس صورت کا ہو گیا شان نزول۔ اس صورت کی فضیلت کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے، صحابہ کہتے ہیں کہ ہم بیٹھے ہوئے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مسجد میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک دم کچھ غنودگی سی طاری ہوئی، بے ہوشی کی کیفیت طاری ہوئی جیسے وحی میں ہوتی تھی۔ تو اس کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم بالکل بیدار ہوئے ہیں، نارمل حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے ہیں، تو بڑے خوش تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صورت کی تلاوت کی۔ اللہ کے نبی پر جب وحی آتی تھی نا، تو جیسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہوش کی حالت میں آتے تھے تو فوراً ان آیتوں کی تلاوت شروع کر دیا کرتے تھے تاکہ میں بھول نہ جاؤں۔ تو آپ نے فوراً بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، اور انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، یہ آیتیں نازل ہوئیں اور آپ نے فوراً ان آیتوں کی تلاوت شروع کر دی۔ جب یہ شروع ہوئی تو صحابہ نے پوچھا یہ کوثر کیا چیز ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے رب نے مجھے بشارت دی ہے کہ قیامت کے دن مجھے ایسی نہر ملے گی، وہ نہر ایسی ہے کہ اس کے جو پیالے ہیں جس سے لوگ پانی پئیں گے وہ چاندی کے ہیں، اور ان کی تعداد ان پیالوں کی گلاسوں کی اتنی ہے جیسے آسمان کے ستارے، اور اس نہر کا پانی برف سے زیادہ سفید ہے اور شہد سے زیادہ میٹھا ہے، اور میری امت میں کوئی بھی اس کا پانی پیے گا تو اسے کبھی بھی پیاس نہیں لگے گی۔ میدان حشر میں جو لوگوں کا سب سے بڑا مسئلہ ہوگا وہ پیاس ہوگا، سب سے بڑا مسئلہ۔ اور کہتے ہیں سمندروں کا پانی بھی اگر پی لے کوئی ساتوں سمندروں کا تو اس کی پیاس نہیں بجھے گی۔ تو میرے اللہ نے مجھے یہ نہر دی ہے، جو میرا امتی اس سے پی لے گا اسے کبھی بھی ہمیشہ کے لیے اس کی پیاس ختم ہو جائے گی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسی موقع پر اسی حدیث میں کہ کچھ میری امتی آئیں گے حوض کوثر سے پانی پینے کے لیے، فرشتے انہیں وہاں سے ہٹائیں گے، دھتکاریں گے، میں کہوں گا کہ یہ میرے امتی ہیں، تو فرشتے کہیں گے کہ آپ کو علم نہیں ہے ما احدثوا بعدک، کہ انہوں نے آپ کے بعد بدعتیں ایجاد کر لی تھی، ہیں تو آپ کے امتی مگر انہوں نے آپ کے دین میں تبدیلیاں کر لی تھی، جو دین آپ ان کو دے کر گئے تھے اس پر انہوں نے قناعت نہیں کی، اپنی طرف سے اس میں اضافے کیے، ایڈیشن کہتے ہیں نا، بہت ساری چیزیں بڑھا لی انہوں نے۔ تو اس میں وعید بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دی کہ حوض کوثر سے بدعتی کو پانی پینے کی توفیق نہیں ملے۔ تو یہ تو اس صورت کی فضیلت ہو گئی۔